अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज़म बाजवा हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, मैं अपने इस चैनल के ऊपर आपको हर तरह की ख़बर देता हूँ, स्टोरी देता हूँ, चाहे वो क्राइम की हो, चाहे वो इंफॉर्मेशन की हो, चाहे वो किसी भी शोबे से उसका तल्लुक़ हो, लेकिन मैं फ़र्ज़ समझता हूँ कि आप तक मैं पहुँचाऊँ। तो नाजरीन, जैसे ही मौसम सरमा का आगाज़ होता है तो काश्तकार हमारे जो किसान भाई हैं वो अपनी फ़सल गंदम, जो कि सबसे अहम फ़सल होती है हमारे मुल्क की, उसकी बुवाई का सिलसिला शुरू करते हैं। जैसा कि मौसम सरमा का आगाज़ भी हो चुका है और नवंबर तकरीबन ख़त्म होने वाला है, तो 90%, 95%, 90% या 95% काश्तकारों ने जो अपनी गंदम है वो काश्त कर ली है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ एग्रीकल्चर हाउस में और मेरे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर एग्रीकल्चर इंफॉर्मेशन मुदस्सर अब्बास साहब। इनसे भी मैं इस हवाले से गुफ्तगू करूँगा और इस गंदम की बुवाई के बाद इसकी बेहतरीन निगहदाश्त कैसे हो सकती है और इसकी पैदावार ज़्यादा से ज़्यादा कैसे ली जा सकती है, ये तमाम की तमाम इंफॉर्मेशन मैं आप तक पहुँचाऊँगा। तो चलते हैं डायरेक्टर ज़राअत जो हैं उनके पास। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आप बड़ी अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी इंफॉर्मेशन देते हैं किसानों के लिए। तो 90% या 95% गंदम की बुवाई मुकम्मल हो चुकी है। इस गंदम की बेहतरीन निगहदाश्त और इसकी ज़्यादा पैदावार लेने के लिए किसानों को अब क्या करना चाहिए? जी बिल्कुल, शुक्रिया आपका कि आपने मुझे अपने चैनल पे मदऊ किया। दूसरा मैं ये कहता हूँ कि 4 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जो कि हमें गंदम की बेहतर निगहदाश्त के लिए बहुत ज़रूरी हैं। देखें, आपने अपने इंट्रोडक्शन में बताया कि 95% के तकरीबन हमारी गंदम की काश्त का हदम पूरा हो चुका है और अब 4 वो कैसे अवामल हैं जिससे हम बेहतर पैदावार ले सकते हैं। सबसे पहला तो ये है कि जो काश्तकार भाई अभी तक भी गंदम काश्त नहीं कर पाए, वो थोड़े हैं, तादाद में बहुत थोड़े हैं, वो फ़ौरन कोशिश करें कि 30 नवंबर से पहले पहले अपनी गंदम काश्त करें। उसके बाद दूसरी जो मेरी बात अहम चीज़ है वो ये है कि काश्तकार भाई जो है ना, ख्याल रखें कि अगर उसने फास्फोरसी खाद जो है बुआई पे जो है वो डाल दी है तो फिर तो ठीक है, नहीं डाली तो वो पहले पानी के साथ जो है, जैसे हमारी कमाद, मकई और कपास के बाद गंदम काश्त होती है, तो पहले पानी के साथ जो है ना उन्होंने फास्फोरसी खाद भी डालनी है, ठीक है, जिसमें डीएपी है या एसएसपी है या नाइट्रोफास है, और साथ में नाइट्रोजनी खाद जो है वो भी डालनी है। और एक चीज़ जो है ना उस पर बड़ा फोकस होता है हमारा कि हमने चलो यार अपने यूरिया डाल दिए तो क्या ज़रूरत है, लेकिन ये नहीं करना। फास्फोरसी खाद जो है ना कभी भी यूरिया उसका मुतबादल नहीं हो सकती, लिहाजा फास्फोरसी खाद ज़रूर डालें ताकि आप अच्छे सिट्टे बने, अच्छे दाने बने, मोटे दाने बने, जड़ें जो हैं वो अच्छी बने, उसका जो टिलरिंग होती है जिसको कहते हैं पौधे निकालना, शाखें निकालना, वो ज़्यादा शाखें निकलें। दूसरी जो अहमियत की हामल चीज़ है वो ये है कि आप गंदम के लिए जड़ी बूटियाँ हैं उनकी बर वक्त तलफ़ी है, क्योंकि गंदम में जड़ी बूटियाँ जो हम तहकीक करते हैं उसके मुताबिक कोई 14 से 42% पैदावार में कमी का बायस बनती हैं। अगर आपकी इसी तरह से पैदावार खुदा न खास्ता कम हो जाती है तो आपका उसमें आपको कोई उसका फ़ायदा या मुनाफा नहीं मिलता। लिहाजा जड़ी बूटियों की तलफ़ी जो है इंतहाई अहम अमल है। उसमें काश्तकार ये करे कि अगर पहले पानी के बाद वो देखे कि ये चौड़े पत्ते वाली जो जड़ी बूटियाँ हैं वो मौजूद हैं, तो उसके लिए अफरादी क़ुव्वत मौजूद है तो आप गोडी कर लें, बेहतर है, एरेशन उसमें अच्छी हो जाएगी, अच्छा पौधा ग्रो करता है। लेकिन अगर आप देखते हैं कि जी मैं अफरादी क़ुव्वत मेरे पास नहीं है और मैं इसको कैसे तलब करूं, फिर आप ज़री जो जहरें हैं, जड़ी बूटी मार जहरें हैं, उनका इस्तेमाल भी जो आप कोशिश करें कि महकमा ज़राअत के मुकामी ज़री माहिरीन के मशवरे से करें, और हवा, तेज़ हवा हो या धुंध हो या बारिश हो, उसमें स्प्रे नहीं करना। ज़री अद्वियात का बेहतर इस्तेमाल ये होता है कि आप जड़ी बूटी बीमार जो ज़री अद्वियात हैं उसके लिए आप दोपहर में स्प्रे करें और टी जेट और फ्लैट फैन नोज़ल जो है वो इस्तेमाल करें स्प्रे के लिए। और अगर आप देखते हैं कि जो नोकदार पत्ते वाली जड़ी बूटी हैं, क्योंकि वो उनका ज़्यादातर जो उगाव है वो उस वक्त तक होता है जब आप दूसरी आपाशी पे आ जाते हैं, तो दूसरा पानी जब गंदम को आप तकरीबन गंदम की फसल जो है 45-50 दिन की होती है उस टाइम पे वो आपको नज़र आती हैं, उस पर आप कोशिश करें कि आप उनको जो है वो अच्छी जो जड़ी बूटी मार जहर है जो मार्केट में बहुत अच्छी जहरें दस्तयाब हैं, लेकिन जहर का इंतखाब जो है ना आपने अपने मुकामी जो महकमा ज़राअत के माहिरीन हैं उनसे आपने मशवरा करके करना है, अपने खेत को दिखा के करना है। इस तरह से कोई भी जो है ना वो नीम हकीम वाली बात नहीं करनी। और तीसरी जो अहमियत की हामल चीज़ है गंदम की पैदावार को बढ़ाने के लिए वो है आबपाशी। आबपाशी जो है ना, जो हमारी कपास, मकई और कमाद के बाद जो गंदम काश्त हुई है उसमें जो पहली आबपाशी है वो यही कोई 25-30 दिन
تک ہوتی ہے, 20 سے 25 دن یا 25 سے 30 دن. تو اس میں آپ نے جو ہے نا جی ایک ناگاری کرنا, کیونکہ وہاں پہ جو ہے وہ اس وقت پودا جو ہے نا اپنے پودا بنا رہا ہوتا ہے, شگوفے بنا رہا ہوتا ہے, شاخیں بنا رہا ہوتا ہے. اگر وہاں پہ آپ پاشی نہیں کریں گے شاخیں کم بنیں گی. دوسرا جو ہے آپ پاشی کا ٹائم بھی ہوتا ہے کہ آپ تقریباً 80 سے 90 دن کی فصل ہوتی ہے, اس وقت آپ پاشی کرٹیکل سٹیج ہوتی ہے. آپ پودا جھاڑ بنا رہا ہوتا ہے, بوٹنگ سٹیج ہوتی ہے, جسے کہتے ہیں جی جھاڑ بنا رہا ہے تو بوٹنگ سٹیج پہ آ گیا, ٹھیک ہے. تو اس وقت جو ہے آپ آپاشی لازمی کریں گے. تیسرا جو اہم مرحلہ ہے وہ ہے جب پودا اس میں دانے آ جاتے ہیں سٹے کے اندر اور دودھی حالت ہوتی ہے دانوں کی, تو اس وقت بھی آپاشی کرنا کی بہت ضروری ہوتی ہے. اگر آپ آپاشی اس وقت روک دیتے ہیں تو وہاں پہ دانے پھر جو ہے نا وہ ایک تو اچھی طرح سے موٹے نہیں ہوتے, نہ ہی وہ پچکے ہوئے پیدا ہوتے ہیں. لہٰذا یہ 3 کرٹیکل سٹیجز ہیں جس میں ہم کہتے ہیں کہ جی آپ گندم کی آپاشی جو ہے ابتدا میں جب جو ہے وہ پودا جو ہے اپنا شگوفے بنا رہا ہو, دوسرا جب وہ بوٹنگ سٹیج پہ ہو, ٹھیک ہے, گوب کی حالت میں ہو, گوب اس کے وقت آئی ہوتی ہے, اور تیسرا جو ہے وہ جب دانہ سٹے میں بن چکا ہو اور اس کے اندر جو ہے دودھی حالت ہو. یہ 3 کرٹیکل سٹیجز ہے, اس میں پانی دینا جو ہے بہت ضروری ہوتا ہے. تو لہٰذا یہ 3-4 ایسے عوامل ہیں, اس میں اگر آپ گندم کی فصل جو ہے اس کی کیئر کر لیں گے تو کوئی بھی ایسا ایشو نہیں ہے کہ آپ بہترین پیداوار نہ لے سکیں. گورنمنٹ آف پنجاب نے اس دفعہ آپ بھی جانتے ہیں کہ 4,000 روپے قیمت جو ہے وہ فی 40 کلو گرام مقرر کی ہے, جو کہ ایک انتہائی اچھا بزنس ہے. اس سے کاشتکار فائدہ اٹھائیں اور گندم کی بہتر نگہداشت کریں, اس کی بہتر پیداوار لیں. آپ 60 سے 70 من تک پیداوار جو ہے اپنی بہتر نگہداشت سے بڑے آرام سے لے سکتے ہیں. سی ایم پنجاب محسن نقوی صاحب ان کی ہدایت پر اور سیکرٹری زراعت پنجاب کی زیر نگرانی بالکل زیرو ٹالرنس پالیسی پہ کام کیا جا رہا ہے, اور کوئی بھی اوور پرائسنگ کرنے والا, بلیک مارکیٹنگ کرنے والا, ایسے عناصر جو ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ اسی ٹائم پہ کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے. ہیوی جرمانے کیے گئے ہیں اور FIRs کا اندراج کروایا گیا ہے, اور یہ اشور کیا جا رہا ہے کہ کاشتکار کا ہم استحصال نہیں ہونے دیں گے. کاشتکار کو وافر سٹاک موجود ہیں, اگر کوئی بلیک مارکیٹنگ یا اوور پرائسنگ کی کسی قسم کی کوئی شکایت آتی ہے تو کاشتکار کو چاہیے کہ اپنے متعلقہ جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں, ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں اور ڈائریکٹر ایکسٹینشن ہیں, یعنی زراعت توسیع کے ہمارے جو افسران ہیں مقامی, ان سے رابطہ کریں, اپنی شکایت رجسٹرڈ کروائیں اور اسی ٹائم پہ ان کی جو ہے وہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی. اور زرعی ہیلپ لائن کا نمبر بھی موجود ہے 0800-17,000, جس پہ وہ اپنی کمپلینٹ کر سکتے ہیں, اور کمپلینٹ کے بعد جو ہے 24 گھنٹے کے اندر اندر جو ہے کارروائی جو ہے وہ عمل میں لائی جاتی ہے. اور کاشتکار جو ہے بالکل جو ہے اس بات کا اطمینان کہ گورنمنٹ پوری اس کے شانہ بشانہ شریک ہے اور اس کے جو ہے وہ بیک پہ کھڑی ہے انشاءاللہ تعالی, اور کسی قسم کا بھی کاشتکار کو پریشانی گورنمنٹ نہیں ہونے دے گی. جی ناظرین, آپ نے ڈائریکٹر ایگریکلچر انفارمیشن مدثر عباس کی بہت ہی مفید باتیں سنی. اگر کاشتکاروں کو کھاد کے حوالے سے کوئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو وہ اپنے مقامی آفس میں جو ان کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر یا ڈائریکٹر زراعت جو بیٹھے ہوں گے ان سے فوری طور پر رابطہ کریں. اور ساتھ ہی انہوں نے ایک ہیلپ لائن نمبر بھی دیا ہے کہ کاشتکار جو ہے اس ہیلپ لائن نمبر پر کال کر کے بھی اپنی شکایت کا ازالہ جو ہے وہ کروا سکتا ہے. تو اسی کے ساتھ آپ کا میزبان اعظم باجوہ آپ سے اجازت چاہتا ہے, اور ساتھ ساتھ یہ پیغام بھی دیتا ہے کہ آپ ان کے مفید مشوروں پہ عمل درآمد کرتے ہوئے جو گندم کی کاشت ہے, جو اس کی پیداوار ہے, اسے آپ بڑھا کر ملک اور قوم کی خدمت تو کریں گے ہی, لیکن ساتھ ساتھ آپ اپنے معاشی حالات جو ہیں ان کو بھی بہتر بنا سکتے ہیں. تو میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.